नाज़रीन, इसराइल पर इराक की जानिब से बहुत बड़े हमले की रिपोर्ट सामने आ रही हैं, जिसमें उनकी मिलिट्री बेसेस, उनके हेडक्वार्टर की बिल्डिंग्स, उनके सिटीज और नाज़रीन उनके कीमती तरीन जंगी बेड़े को निशाना बनाया गया है और इसराइली मीडिया इसको सबसे अनयूजुअल इवेंट करार दे रहा है। इस तरह का हमला वो बता रहे हैं कि इससे पहले नहीं हुआ है। और नाज़रीन, एक खास बात यह भी सामने आई है कि इसराइली मीडिया यह भी डाउट कर रहा है कि शायद ये हमला जो है वो जॉर्डन से हुआ है, और साथ ये भी बता रहा है कि एक ही जगह पर शायद यमन की जानिब से भी, यानी यमन, जॉर्डन और इराक तीनों की जानिब से यह हमला किया गया है। तो ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त आ गई है। तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इराक के इस हमले की सबसे पहले तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। और नाज़रीन, ये एक मल्टी डायमेंशनल हमला है। ये इलात का जो सिटी है उसकी बंदरगाह है और उसके सराउंडिंग जो एरियाज हैं उसको बेसिकली निशाना बनाया गया है, और कई ज्यादा ड्रोन्स जो हैं वो यहां पर फायर किए गए हैं। इसीलिए मुख्तलिफ इलाकों पर जाकर वो गिरे हैं, वो समंदर में भी जाकर गिरे हैं, वो उनके जंगी बेड़ों को भी जाकर उन्होंने निशाना लिया है, उनकी बेसिस को भी जाकर उन्होंने हिट किया है। तो ये मल्टी डायमेंशनल हमला है। और उसके बाद एक पूरी हलचल वहां पर देखी गई है, उनके वॉर प्लेन्स जनाब देखे गए हैं, धमाके वहां पर सुने गए हैं। और इसराइली मीडिया बता रहा है कि दिस इज द मोस्ट अनयूजुअल इवेंट एवर हैपन सिंस द आउटब्रेक ऑफ वॉर, कि जब से जंग चली है ये सबसे गैर मामूली वाकया। तो हम आगाज करते हैं इस हमले को मुख्तलिफ तरीकों से समझने के लिए, इसके क्या इंपैक्ट्स हैं, कितना इसने नुकसान किया है, और आगे ये अब कितनी बड़ी तशवीश की बात है इसराइल के लिए कि आगे आगे उनके साथ होने क्या जा रहा है। इसराइली मीडिया नाज़रीन रिपोर्ट कर रहा है, इसराइल टुडे जो एक बड़ा उनकी न्यूज एजेंसी है वो बता रही है, एक्सप्लोजन साउंडेड इन इलात सदरन इसराइल एंड वॉर प्लेन्स अराइव्ड इन द एरिया। एक्सप्लोजन सुने गए, बकायदा धमाके सुने गए हैं, यानी कोई एक आध ड्रोन या एक आध मिसाइल या एक आध रॉकेट इतने बड़े धमाके कर सकता है और फिर उनके वॉर प्लेन्स वहां पर आ जाएं, और एक वॉर प्लेन नहीं कई वॉर प्लेन जो है वहां पर आ जाएं। तो इससे आप इसकी शिद्दत का अंदाजा लगा सकते हैं। फिर इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, सेवरल एसयूवीज फेल एंड सेवरल प्लेसेस इंजर्ड इन इलात। बहुत सारे एसयूवीज, यानी ये जो होता है ना ड्रोन्स वगैरह, इसको एसयूवी भी कहते हैं, तो बहुत ज्यादा वो आकर कहते हैं कि गिरे हैं, यानी फेल किए हैं। एक होता है कि हवा में तबाह करना, वो नहीं, वो कह रहा है कि आके उन्होंने टारगेट को हिट किया है। अच्छा, फिर नाज़रीन इसराइल का होम फ्रंट जो है वो किस तरह से बता रहा है, सायरन साउंड इन द सिटी ऑफ इलात एंड सराउंडिंग एरियाज ऑन सस्पिशन ऑफ इन्फिल्ट्रेशन, कि वहां पर सायरन्स बज रहे हैं और सराउंड इलात में, इलात सिटी में और सराउंडिंग एरियाज में, ड्यू टू द इन्फिल्ट्रेशन के कोई चीज जो है वो अंदर घुसी है, कोई प्रोजेक्टाइल, कोई मार्चेस अंदर घुसे हैं जिसकी वजह से सायरन्स बज रहे हैं। फिर इसको एक और तरीके से इसराइली मीडिया लिख रहा है, an unstable night in Eilat and residents reports seeing smoke, hearing explosions and active movement of war planes। आप जरा अंदाजा करिए कि ये कितना बड़ा हमला। और अभी तो नाज़रीन वो अपना नुकसान छुपाते हैं, अभी तो वो 100% नहीं बता रहे। तो फिर आप देखिए कि जनाब एक तो अनस्टेबल नाइट वो इसको करार दे रहे हैं कि इलात के लोगों के लिए ये बहुत बुरी और बहुत भयानक रात साबित हो रही है। और उन्होंने कहा रेजिडेंट्स रिपोर्ट्स सीइंग स्मोक, यानी वो धुआं उठता हुआ, जो शोले हैं, जो धमाका है वहां से धुआं उठता हुआ वो देख रहे हैं। हेयरिंग एक्सप्लोजन्स एंड एक्टिव मूवमेंट ऑफ वॉर प्लेन्स, धमाकों की आवाजें भी सुन रहे हैं और जो वॉर प्लेन्स हैं उनकी जो परवाजें हैं वो भी वो रिपोर्ट कर रहे हैं। तो ये इस वक्त इलात की सूरत हाल हुई पड़ी है। और अभी तक कोई एक फौजी भी अंदर दाखिल नहीं हुआ, अभी तक कोई फौजी अंदर दाखिल नहीं हुआ। तो ये हालत इनकी हुई पड़ी है। तो अभी आगे जो आने वाला फेज है जिसमें तमाम इतराफ से फौजी इसराइल के अंदर जंगजू दाखिल होंगे, फिर आप देखिएगा क्या होता है। जो वाशिंगटन में इस वक्त डिबेट चल रही है, मैं कोई एम एग्जैजरेट नहीं कर रहा, हवा में नहीं छोड़ रहा, इस वक्त वाशिंगटन में डिबेट्स हो रही हैं कि भाई ये वो मौका आ चुका है कि तमाम इतराफ से जंगजू दाखिल हो सकते हैं। तो अगर ये दाखिल हो गए तो फिर इसराइल का क्या करना है, फिर इसराइल को कैसे बचाना है। और ओवरऑल दुनिया में डिबेट हो रही है कि अच्छा अगर ऐसा हो गया, मगरब में ये डिबेट हो रही है, तो फिर इस न्यूक्लियर स्टेट का क्या होगा, ये उन न्यूक्लियर एसेट्स का क्या होगा, उनको फिर कैसे महफूज रखा जाएगा।
اگر 7 اکتوبر کے حملے میں حماس کے پاس اتنی بڑی انفارمیشن تھی کہ وہ خاص بیسز میں جا کر وہاں سے جو موساد کے ایجنٹس ہیں ان کا ڈیٹا نکال کر لے گئے، ٹھیک ہے، اور ان کے پاس سائبر ٹیکنالوجی آ گئی ہے جس کے ذریعے وہ اسرائیلی آفیسرز کے فون ٹیپ کرتے رہے، تو پھر آگے پتہ نہیں وہ کیا کچھ جانتے ہیں۔ اور ایک دفعہ جو اسرائیل کی نیوکلیر فیسلٹی ہے، جو نیوکلیر پلانٹ ہے، وہاں پر اٹیک بھی ہو چکا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی صرف یہ ڈرونز اٹیک ہوئے ہیں تو یہ حالت ہو گئی ہے۔ ابھی جب اگلے فیز میں جب آپ پلان بنا کر بیٹھے ہیں کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیں گے، تھرڈ ٹیمپل بنا لیں گے، وہ گائے بھی آ گئی ہے، سارا کچھ آپ کو پتہ ہے، تو پھر یہ فلسطین کے اتحادی ایسے ہی بیٹھے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آگے دیکھیے کہ آپ کے ساتھ ہونا کیا ہے۔ اسرائیلی آرمی رپورٹ کر رہی ہے we detected marches coming from the east and it landed in the city of Eilat۔ تو اسرائیلی آرمی جو ہے وہ بھی اس چیز کو کنفرم کر رہی ہے۔ پھر اسرائیل ٹوڈے وہ کیا لکھ رہا ہے؟ اسرائیلی آرمی camp was hit by drones after announcing the interception of flying objects in the sky of city۔ تو ان کے جو کیمپ ہے اس کو بھی جا کر ہٹ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے the drones incident in Eilat is one of the most dangerous and unusual since the start of the war۔ اسرائیلی میڈیا بالکل صاف الفاظ میں اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ جو حملہ ہوا ہے یہ one of the most dangerous اور unusual ہے since the start of the war۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ کتنے ہی زیادہ حملے ہم آپ کے سامنے رپورٹ کر چکے ہیں، کتنی زیادہ تباہی اسرائیل کے ہم آپ کے سامنے رپورٹ کر چکے ہیں، یمن کے ہی کتنے حملے، حزب اللہ کے کتنے بڑے بڑے میگا لیول کے حملے آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں، جو ان کے لاسز ہوئے ہیں، جو فوجی مارے گئے، جو ہیڈ کوارٹرز تباہ ہو گئے، جو مٹیریل لاسز ہو گئے، سارے ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ عراق نے کتنی ان کے ٹارگٹس کو اندر آ کر ہٹ کیا ہے، گولان میں بھی ہٹ کیا ہے، کل انہوں نے ایبل بون وہ جو گاؤں میں ان کی ٹھکانے تھے ان کو ہٹ کیا ہے، بین گورین ایئرپورٹ کو، پالمچین بیس کو وہ عراق ہٹ کر چکا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ یہ جو حملہ ہوا ہے یہ سب سے غیر معمولی اور سب سے بڑا حملہ ہے 177 دنوں کی جنگ میں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کی جو شدت ہے اس کا اندازہ پھر خود ہی لگا لیجئے۔ پھر اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے the drones attacked military base in Eilat۔ تو ایلات کی جو ملٹری بیس ہے اس کو بھی ہٹ کیا گیا۔ اور ناظرین جو سب سے ایک بڑا ٹارگٹ یہاں پر جس کو آ کر ہٹ کیا گیا ہے، جس کو نشانہ بنایا گیا ہے، جو اسرائیل کے لیے اب سب سے بڑی تشویش کی بات بن چکا ہے، جس پر اس وقت ایک ایمرجنسی نافذ ہے، ہنگامی میٹنگز ہو رہی ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، کہ صورتحال یہاں تک آ پہنچی ہے۔ وہ ناظرین کیا ہوا ہے کہ ان کے جو سب سے قیمتی ترین جنگی بیڑے ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے the drones from Iraq were meters away from targeting the most expensive ship in the Navy SAR 6۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے قیمتی ترین جو جنگی بیڑا ہے اس کو ہٹ کرنے والے تھے یہ ڈرون۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ یہ اسرائیل کا کتنا بڑا فیلئر ہے۔ آپ اس حملے کی گہرائی کو سمجھیے کہ ان کا ایئر ڈیفنس کس حد تک تباہ ہو چکا ہے۔ عراق سے ڈرون چلتے ہیں اور سمندر میں ریڈ سی میں کھڑے ہوئے، یعنی ان کی ایلات کی بندرگاہ سے دور کھڑے ہوئے، جو ان کے جنگی بیڑے ہیں اور سب سے قیمتی ترین جنگی بیڑا اس سے میٹر اوے، یعنی کوئی 5 میٹر ہو سکتا ہے، 10 میٹر ہو سکتا ہے، صرف اتنے فاصلے پر آ کر ڈرونز ٹکرا رہے ہیں، وہاں پر گر رہے ہیں، یعنی ان کے قیمتی ترین جنگی بیڑے سے کتنا دور؟ 10 میٹر کے دور، اور آئے کہاں سے ہیں؟ عراق سے۔ تو بھائی پیچھے رہ کیا گیا ہے؟ یعنی یہ جو اٹیمپٹ ہوئی ہے ناظرین، اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ عراق نے ان کے جنگی بیڑے ہٹ کیے ہوں، آپ نے پہلے رپورٹ نہیں سنی، تو یہ پہلی اٹیمپٹ ہے جس میں ان کے جنگی بیڑوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور کتنی کامیاب ہوئی ہے؟ صرف 10 میٹر کا فاصلہ رہ گیا۔ تو اگر آج اسرائیل کے ایئر ڈیفنس کی یہ حالت ہوئی پڑی ہے کہ صرف پہلی اٹیمپٹ میں ڈرون یہاں تک آ کر گرے ہیں، تو آگے دیکھیے ہوگا کیا، اور جب فل سکیل جنگ چھڑے گی تو پھر اسرائیل کی کیا حالت ہوگی۔ تو اسی لیے اس وقت ایک ہنگامی ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہاں پر، نیشنل سیکیورٹی کا یہ مسئلہ بن گیا ہے کہ جیسے وہ اسرائیلی میڈیا نے پیچھے کہا نا کہ this is the most dangerous and unusual event، کیونکہ یہ والا جو نیوی والا معاملہ ہے نا کہ بھائی کہاں پر عراق اور عراق کی تنظیمیں، اچھا وہ اتنی ایکوریسی انہوں نے حاصل کر لی ہے، بھائی یہ ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے، تو انہوں نے اتنی ایکوریسی حاصل کر لی ہے
کہ وہ ہمارے جنگی بیڑوں کو ٹارگٹ کرنا شروع ہو گئے. ایک یمن کیا کم تھا؟ یمن ہم سے سنبھالا نہیں جا رہا, پورے مغرب سے نہیں سنبھالا جا رہا, ٹھیک ہے چلیں ہم نے تو وہاں سے راستہ چھوڑ دیا, گھوم کر آنا شروع ہو گئے. اچھا اب ہمارے جنگی بیڑے یہاں پر کھڑے ہیں علاقے میں, تو وہ بھی اب محفوظ نہیں ہیں. یعنی بھائی کسی ریاست کی سب سے بڑا جو ایسٹ ہوتا ہے وہ اس کا ڈیفنس ہوتا ہے, اور ڈیفنس میں ایئر ڈیفنس ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. مطلب اسرائیل جیسی ریاست کا جو سب سے زیادہ جو فوکس رہا ہے ڈیفنس میں, وہ ایئر ڈیفنس کے اوپر رہا ہے کہ تمام اطراف سے تو حملے ہوتے ہیں. تو اگر آج ایئر ڈیفنس کی یہ حالت ہو گئی ہے تو پھر ان کو کون بچائے گا, یہ کیسے محفوظ رہیں گے؟ اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تو پہلی اٹیمپٹ ہے. اس کا مطلب عراق کو سمجھ آ گئی, وہاں کی جنگجو تنظیموں کو سمجھ آ گئی کہ اچھا یہ کام ہو سکتا ہے. تو ابھی ان کا جو زیادہ نشانہ ہوگا وہ تو یہی جنگی بیڑے ہوں گے جو سب سے بڑا ایسٹ ہے اسرائیل کے لیے, اور جو اسلحہ جو امداد وہاں ایران سے کمٹ ہو گئی ہے, رشیا سے ہو گئی ہے, تو وہ پتہ نہیں کون کون سے. اگر ہائپر سونک میزائل حوثیوں کے پاس پہنچ سکتے ہیں, حوثی کوئی ریاست تو نہیں ہے, اگر ہائپر سونک میزائل حوثیوں کے پاس پہنچ گئے ہیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ عراق کی ان تنظیم اسلامک ریزسٹنس کے پاس بھی پہنچ جائے, کوئی بعید نہیں ہے کہ حزب اللہ کے پاس بھی وہ پہنچ گئے ہوں. تو آگے آگے دیکھیے کہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے کیا. اور یہ اتنا بڑا حملہ تھا ہی صحیح, تو اسی لیے تو وار پلینز دیکھے گئے, مطلب اتنی بڑی تعداد میں وار پلینز انہوں نے پروازیں بھری, تو کچھ تو غیر معمولی ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ اب آسمانوں کی گردش کر رہے ہیں کہ اچھا یہ چیزوں کو ہٹ کر دیا گیا, کہاں بیس, کہاں ہیڈ کوارٹر, کہاں پر شہر میں دھماکے, کہاں پر دوسرا ان کا ٹارگٹ, اور کہاں پر یہ سمندر میں دھماکے. تو وہاں پر بتایا یہ جا رہا ہے کہ پوری طرح ایک ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے. پھر ناظرین اسرائیل ٹوڈے جو بڑی نیوز ایجنسی ہے وہ رپورٹ کر رہی ہے, ون آف دا کیمپس ان دا سٹی آف ایلات ان صدرن اسرائیل واز انجرڈ آفٹر ڈرونز ور انٹرسپٹڈ ان دا سکائی. تو یہ جناب عراق کے میگا لیول کے حملے ہیں جس میں ملٹیپل ٹارگٹس کو نشانہ بنایا گیا ہے, ان کا بھاری نقصان ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا کی زبانی میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ اس وقت کتنے خوف زدہ ہیں, کتنے ڈرے ہوئے ہیں. اب مستقبل کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ایک تو بہت کانفیڈنس ملا ہوگا اسلامک ریزسٹنس کو عراق. اچھا اب یہاں پر وہ جو ایک چیز رہ گئی وہ یہ معاملہ تھا ناظرین کہ یہ حملہ کہاں سے ہوا ہے. یعنی یہ وہاں پر ایک بڑی ڈیبیٹ چھڑی ہوئی ہے کہ یہ حملہ کہاں سے ہوا ہے. شروع میں جو سب سے پہلی رپورٹ انہوں نے شیئر کی اس میں ناظرین انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ حملہ جو ہے یہ تو جارڈن سے ہوا ہے. ان میں یہ کیونکہ یہ جارڈن والی ڈائریکشن سے آیا تو جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ جارڈن سے ہوا ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے یہ بھی تو ان کی اتنی بڑی شکست ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں, مطلب اتنے محاذ ان کے خلاف کھلے ہوئے ہیں کہ وہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کہاں سے آ رہے ہیں, اور ان کو سب کا یقین ہو گیا کہ بھائی ہر ملک اب ہم پر حملہ کر سکتا ہے. جیسے کہ مصری تنظیم اٹھی ہوئی ہے, تو مصری تنظیم تو پورے مڈل ایسٹ میں ایجپٹ اور جارڈن میں بھی آپریٹ کرتی ہے, تو اب ان کو لگ رہا ہے کہ کوئی بعید نہیں کہ کون سے ملک سے ہم پر حملہ ہو جائے. تو یہ بھی تو دیکھیں نا کہ ان کا خوف اور ان کا فیلئر کہ انہوں نے پہلے یہ ایزیوم کیا کہ یہ حملہ جو ہے وہ جارڈن سے ہم پر حملہ ہو گیا ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ جارڈن سے ہم پر حملہ ہو گیا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ یمن سے ہم پر حملہ ہوا ہے. پھر ایٹ دی اینڈ انہوں نے کہا کہ یہ جناب عراق سے ہم پر حملہ ہوا ہے. تو یہ ابھی بھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہ عراق اور یمن دونوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہو, کیونکہ اب یمن اور حزب اللہ یہ کوارڈینیشن کے ساتھ بھی حملے کر رہے ہیں کہ یعنی سیم ٹائم پہ حزب اللہ لیبنن بارڈر پر اٹیک کرتی ہے اور یمن ایلات پر اٹیک کرتا ہے. تو ہو سکتا ہے اسی طرح کا کوارڈینیشن ادھر یمن نے اور عراق نے کیا ہو کہ سیم ٹائم. تو بہرحال زیادہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عراق نے کیا. دو سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. The drones flew from Iraq and penetrated through Jordan until it exploded in the building in Eilat without being intercepted. تو اب وہ اس کو اس طرح سے کلیئر کر رہے ہیں کہ یہ عراق سے آئے ہیں اور جارڈن کا ساری ٹیریٹری گزر کر, یعنی جارڈن بھی ان کو اس بات کا دکھ ہے کہ جارڈن ان ڈرونز کو کیوں تباہ نہیں کر رہا. تو ہزاروں کلومیٹر کی جو جارڈن کی ٹیریٹری ہے اس سے گزر کر ان کو پینیٹریٹ کیا, پھر اسرائیل کی ٹیریٹری کو پینیٹریٹ کیا اور پھر آ کر جو وہ ہٹ کیا ہے. اسرائیلی میڈیا آخر میں لکھ رہا ہے it appears that the drones toward Eilat came from Iraq not from Yemen. تو وہ زیادہ اس وقت جو کہہ رہے ہیں کہ یہ یمن کی بجائے یہ عراق سے ہے, لیکن انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ عراق اور یمن دونوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہو. لیکن جو بھی ہے اس وقت خوف ہے پوری طرح سے, اور
पूरी तरह से डरा हुआ है इसराइल और उसको समझ नहीं आ रही कि अब इस सूरत हाल को किस तरह से निपटा जाए। कोई महाज अब उसका बचा नहीं है। इलाद पर भी इतना बड़ा महाज खुल गया है और कोई एक भी जंगजू अभी तक वहां तक नहीं पहुंच जाए। तो अभी तो जब जंगजू आएंगे तो फिर इनका क्या असर होगा। अब मैं आपके सामने गजा के जो बड़े हमले नाज़िल हुए हैं वो शेयर करना चाहता हूं। और गजा में जो बड़ी इस वक्त लड़ाई चल रही है या बड़े ऑपरेशंस हो रहे हैं वो तो शिफा में हो रहे हैं। यानी पिछले 10-12 दिनों से मुसलसल लड़ाई जो है वो शिफा में जारी है। देखें, अब इस बात को समझिए, अगर हमास ना होती तो फिर इसराइल को किसने रोकना था? यानी वो बमबारी करके इतने लोगों को शहीद कर चुके हैं। आप सोचिए, अगर हमास ना होती तो फिर इनको रोकने वाला कौन था? जो आज जिनमें इतनी जुर्रत नहीं है कि वो 2 बयान दाग सकें, वो 2 बयान देने की जिनकी जुर्रत नहीं है, उन्होंने इन इसराइली आर्मी से लड़ना था। तो ये हमास ही है जिसने इतनी बड़ी रेजिस्टेंस की है। तो अल शिफा हॉस्पिटल में नाज़रीन लड़ाई जो है वो कॉन्टिन्यूसली जारी है। तो मैं आपके सामने जो 3-4 बड़ी तफसीलात आई हैं, जिस तरह गाड़ियों को हिट किया गया है, जिस तरह इनके फौजी मारे गए हैं, जिस तरह फ़लस्तीनी स्नाइपर्स ने शिफा की सराउंडिंग में पोजीशंस ली हुई हैं और वो इसराइली फौजियों को हिट कर रहे हैं। मैं आपके सामने 3-4 रिपोर्ट्स रख देता हूँ। अल कुदस ब्रिगेड ये रिपोर्ट कर रही है, वी बम्बार्डेड विद रेगुलर मोर्टार शेल्स enemy soldiers and vehicles stationed in the vicinity of Al Shifa मेडिकल कॉम्प्लेक्स। तो मोर्टार के गोलों के साथ सोल्जर्स और उनकी व्हीकल्स को निशाना बनाया गया है जो कि विसिनिटी ऑफ अल शिफा में डिप्लॉयड थी, वहां पर स्टेशन थी। फिर नाज़रीन, अल कस्साम ब्रिगेड ये रिपोर्ट कर रही है, अल कस्साम ब्रिगेड अनाउंस द डिस्ट्रक्शन ऑफ ऑक्यूपेशन सोल्जर्स एंड व्हीकल्स इन द विसिनिटी ऑफ अल शिफा विद हैवी कैलिबर मोर्टार शेल्स। वो जो पिछला हमला हुआ है उसमें रेगुलर मोर्टार शेल्स इस्तेमाल किए गए हैं। ये भी एक होता है ना कि भाई किस किस्म के गोले इस्तेमाल हुए हैं, क्या वो हैवी हैं, क्या वो रेगुलर हैं, क्या वो 60 mm के हैं, तो उसी हिसाब से नुकसान भी होता है। तो इस हमले में उन्होंने हैवी जो मोर्टार शेल्स हैं वो इस्तेमाल किए हैं। फिर नाज़रीन, जो फ़लस्तीनी स्नाइपर ने बड़ा ऑपरेशन किया है उसकी तफसीलात शेयर की गई हैं कि आवर फाइटर्स वर एबल टू स्नाइप इसराइली सोल्जर इन द विसिनिटी ऑफ अल शिफा। तो फ़लस्तीनी स्नाइपर्स ने भी वहां पर पोजीशंस ले रखी है। 177 दिनों में इससे पहले भी कई हमले अल शिफा पर कर चुके हैं, यानी बाकायदा ग्राउंड ऑपरेशन कर चुके हैं। जब पहली दफ़ा नॉर्थ में लड़ाई शुरू हुई थी तो तब भी ये शिफा में गए थे और ग्राउंड ऑपरेशन किया था। फिर नाज़रीन, वो बता रहे हैं कि वी टारगेटेड मरकेवा टैंक्स विद अल यासीन 105 शेल्स इन तल अल हवा। तो तल अल हवा का जो एरिया है उसमें जो मरकेवा टैंक्स है नाज़रीन उनको निशाना बनाया गया। फिर नाज़रीन, रिपोर्ट्स ये भी आ रही हैं कि जनाब जो स्पेशल यूनिट है इसराइल का, एक स्पेशल यूनिट, उसके साथ क्लैशेस हुए हैं और उनको हलाक किया गया है। अल कुदस ब्रिगेड ये रिपोर्ट कर रही है, आवर फाइटर्स इंगेज्ड इन फ्रिक क्लैशेस विद मशीन गन्स एंड राइफल्स विद अ स्पेशल इसराइली यूनिट आफ्टर दे वर स्पॉटेड एंड ल्यूर्ड साउथ ऑफ दीर अल बाला। तो इस तरह नाज़रीन उनकी जो स्पेशल यूनिट है इसराइल का उसके साथ क्लैशेस हुए हैं और उनको हलाक किया है। अगर आखिर में हम लेबनान के 3-4 बड़े हमले आपके सामने रखें तो उसमें नाज़रीन वो बता रहे हैं कि वी टारगेटेड गैदरिंग ऑफ इसराइली एनिमी सोल्जर्स इन द विसिनिटी ऑफ अल मनारा साइड विद मिसाइल वेपन्स। तो मिसाइलों के साथ जो इसराइली फौज की गैदरिंग्स हैं उनको निशाना बनाया गया है और बड़ी तादाद में हलाकतें इनकी वहां पर हुई है क्योंकि डायरेक्टली जाकर हिट किया गया। फिर नाज़रीन बता रहे हैं, डायरेक्ट फायर फ्रॉम लेबनान टारगेट्स द इसराइली मेटुला साइट। तो मेटुला की जो साइट है उसको डायरेक्टली जाकर जो है वो निशाना बनाया गया। और आखिर में नाज़रीन वो बता रहे हैं कि इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है कि उनके एक फाइटर इस्माइल जो है वो शहीद हो गए हैं। मटायर मुजाहिद इस्माइल रोड टू यरूशलेम। अगर आप इनकी वर्डिंग चेक करें तो इसमें ये बहुत मतलब यही वाला वर्ड इस्तेमाल करते हैं कि मटायर इन द रोड टू यरूशलेम, क्योंकि जो मंजिल है वो तो यरूशलेम है, मस्जिद अक्सा यरूशलेम में, तो सारी लड़ाई यरूशलेम की है। तो वो बाकायदा लिखते हैं कि ये शहीद हुआ है रोड टू यरूशलेम और हम यरूशलेम में पहुंचे बगैर ये जंग रोकने वाले नहीं हैं। तो ये इस वक्त के हक़ाइक़ है जो आपके साथ शेयर किए। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये काविश पसंद आई होगी। अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।